बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बाजरे की मीठी टिकिया। असलम कस्टम में नौकरी करता था। इसकी ड्यूटी एयरपोर्ट पर थी। वो मुसाफिरों का सामान चेक करता था ताकि इस बात का पता कर सके कि वो मुकर्रर मकदार से ज़्यादा सामान तो अपने साथ नहीं लाए, और अगर लाए हैं तो इस पर कस्टम ड्यूटी दी है या नहीं। ये काम करते हुए उसे 10-12 साल तो हो ही गए होंगे। इस दौरान उसने लातादाद मुसाफिरों का सामान चेक किया था। अपनी ये ड्यूटी वो बड़े अच्छे अंदाज में पूरी दयानतदारी और लगन से सर अंजाम देता था। बाज़ मुसाफिर दूसरे मुल्कों से आते हुए बहुत ज़्यादा सामान अपने साथ ले आते थे। इस सामान में ज़्यादातर सोने के जेवरात, इलेक्ट्रॉनिक्स का सामान और कीमती कपड़े होते थे। असलम इस ज़्यादा सामान के हिसाब से इन्हें कस्टम ड्यूटी के तहत चालान बनाकर दे देता। बहुत से मुसाफिर ये चाहते कि कुछ रकम बतौर रिश्वत देकर अपना सामान क्लियर करवा लें ताकि इन्हें ज़्यादा पैसे ना देने पड़ें, मगर असलम एक ईमानदार अफसर था। इसका दिल तो चाहता था कि ऐसे मुसाफिरों को झिड़क दे, मगर वो इखलाक का दामन कभी हाथ से नहीं छोड़ता था। वो इन्हें नरमी से समझा देता था कि रिश्वत लेना भी हराम है और देना भी हराम, इसलिए वो सीधी तरह से कस्टम ड्यूटी अदा करें ताकि वो कौमी ख़जाने में जमा हो। एक रोज़ वो सऊदी अरब से आए हुए एक मुसाफिर का सामान चेक कर रहा था कि सामान में मौजूद एक चीज़ देखकर वो चौंक पड़ा। इसने सामान वाले शख्स को देखा। वो 28-30 साल का था और शक्ल व सूरत से कोई मजदूर लगता था। इसके सामान पर लगी चिट्ठों पर उसका नाम मालिक शाह दर्ज था। वो सऊदी अरब से पाकिस्तान आया था। इसके साथ ज़्यादा सामान नहीं था, बस यही 2 सूटकेस, एक छोटा सा बैग। सूटकेसों में अनसिले कपड़ों के जोड़े, बच्चों के खिलौने जिनमें तरह तरह की गुड़ियों की तादाद ज़्यादा थी, और ऐसी ही दूसरी चीज़ें थीं। मगर असलम जिस चीज़ को देखकर चौंका था वो उसके बैग में रखी हुई एक गोल चांदी की खूबसूरत डिबिया थी जिसमें बाजरे की एक टिकिया रखी हुई थी। वो टिकिया बहुत पुरानी लग रही थी क्योंकि उसका रंग भी स्याही माइल हो गया था। इसने उसे छू कर देखा तो वो पत्थर की तरह सख्त थी। ये क्या है? उसने कदरे हैरानी से पूछा। बाजरे की मीठी टिकिया, मालिक शाह ने मुस्कुरा कर जवाब दिया और अपने खुले हुए सूट केसों को बंद करने लगा जिनमें रखा सामान चेक हो गया था। ये तो काफ़ी पुरानी लगती है, असलम ने कहा। तुमने इसे इतनी एहतियात से क्यों रखा हुआ है? ये मेरे लिए दुनिया के बड़े से बड़े खजाने से भी ज़्यादा कीमती है। मैं इसे हर वक्त अपने साथ रखता हूँ। कोई अगर मुझसे कहे कि इसके बदले लाखों रुपए ले लो तो मैं तब भी इसे ना दूँ, मालिक शाह ने मुस्कुरा कर कहा। इसकी बात सुनकर असलम उलझन में पड़ गया। एक मामूली सी बाजरे की टिकिया और इतनी कीमती। इतनी देर में मालिक शाह अपना सामान ट्राली में रखकर बैरूनी दरवाजे की तरफ बढ़ गया। इत्तेफाक की बात थी कि असलम की छुट्टी का वक्त हो गया था। दूसरी शिफ्ट का स्टाफ आ गया था और उसने ड्यूटी संभाल ली थी। असलम का तजस्सुस बढ़ा हुआ था और वह बाजरे की टिकिया का राज जानने के लिए बेचैन था। इसे हैरत थी कि आखिर इस बाजरे की टिकिया में क्या खास बात थी जिसने उसे इस कदर कीमती बना दिया था। इसने फैसला कर लिया कि इस बारे में मालिक शाह से पूछेगा। वो जल्दी से इसके पीछे लपका। इसने देखा कि मालिक शाह एयरपोर्ट की इमारत से बाहर खड़ा किसी टैक्सी की तलाश में इधर उधर नजरें दौड़ा रहा है। वो इसके पास जाकर खड़ा हो गया और उसे मुखातिब करके बोला, भाई मालिक शाह, अगर कुछ टाइम मुझे दे सको तो मैं मशकूर होऊंगा। तुम्हारे बाजरे की टिकिया ने तो मुझे उलझन में मुब्तला कर दिया है। क्या तुम मेरे साथ एक कप चाय पीना पसंद करोगे? ये कहकर उसने एयरपोर्ट के एक लोडर मुलाजिम को मालिक शाह के सामान की ट्राली की निगरानी के लिए कहा और उसे साथ लेकर सड़क पार एक चाय खाने में आ गया। वहां बैठकर उसने 2 चाय का ऑर्डर दिया और मालिक शाह के हाथ पर हाथ रखकर बोला, ये जहमत देने की मैं माफ़ी चाहता हूँ। बस मेरी ये उलझन दूर कर दो कि बाजरे की टिकिया का क्या राज है। मालिक शाह को भी चाय की तलब हो रही थी, इसलिए वो चाय का सुनकर खुश हो गया था। उसने मुस्कुराते हुए कहा, मैं आपको ज़रूर इस राज से आगाह करूँगा। इतनी देर में बेरा चाय ले आया। मालिक शाह ने चाय का एक घूंट भरा और बोला, तो सुनिए, ये आज से 10 साल पहले की बात है। मैं नूरपुर गांव में अपनी बीवी और बेटी के साथ रहा करता था। अब भी मेरी रहाइश वहीं है। उस वक्त मेरे घर के हालात ऐसे ना थे जैसा कि अब हैं। खुदा भला करे सऊदी अरब वालों का कि उनकी वजह से लातादाद लोग एक अच्छी जिंदगी गुजार रहे हैं। मेहनत तो बहुत है मगर पैसे भी अच्छे मिल जाते हैं। सऊदी अरब आने से पहले मैं कोड़ी कोड़ी को मोहताज था। मैं राज मजदूरी का काम करता था, मगर गांव में मजदूरी का काम बहुत कम मिलता था, इसलिए हाथ भी तंग था। घर में कभी कभार फाकों की भी नौबत आ जाती थी। उस वक्त मैं इस काबिल भी नहीं था कि अपनी बेटी नायाब को पढ़ा लिखा सकूं। उस वक्त वो 6 साल की थी। वो फटे पुराने कपड़ों में रहती थी और शदीद सर्दियों में भी उसे गर्म कपड़े मैसर नहीं थे।
ہمارا مکان بھی خستہ حال ہو گیا تھا کیونکہ مدتوں سے اس کی مرمت نہیں ہوئی تھی۔ ان حالات سے میں سخت مایوس اور پریشان تھا۔ وہ بنیادی ضروریات جو بیوی بچوں کے لیے ضروری ہوتی ہیں میں انہیں نہیں دے سکتا تھا۔ اس کے باوجود میری بیٹی مجھ سے بہت محبت کرتی تھی۔ اتنی سی عمر میں ہی اسے میری مجبوری کا اندازہ ہو گیا تھا، اس لیے وہ مجھ سے کوئی فرمائش بھی نہیں کرتی تھی۔ میں ہر وقت اس بات پر کٹتا رہتا تھا۔ حالات سے مایوس ہو کر میں نے باہر جانے کے لیے کوششیں شروع کر دیں۔ میری بیوی ایک نیک صفت عورت ہے۔ اس نے ہمیشہ میری ہمت بندھائی اور میری غربت کے باوجود اس نے میرا ساتھ دیا۔ وہ میرے لیے بہت دعائیں بھی کرتی تھی۔ خوش قسمتی سے باہر بھجوانے والی ایک کمپنی کے ذریعے مجھے سعودی عرب میں ایک تعمیراتی ادارے میں نوکری مل گئی۔ اب ہمارے دن بدلنے لگے۔ میں ہر ماہ اچھے خاصے پیسے گھر بھجوانے لگا۔ میری بیٹی پڑھنے بھی لگی اور گھر میں خوشحالی آ گئی۔ بیوی نے مکان کی مرمت بھی کروا لی تھی۔ میں سعودی عرب میں نہایت محنت سے کام کرتا تھا تاکہ اپنی کمپنی میں ایک مقام بنا لوں۔ کمپنی کی طرف سے ہر ملازم کو سال میں 1 ماہ کی چھٹی ملا کرتی تھی، مگر میں نے 2 سال تک پاکستان کا رخ نہیں کیا۔ ان چھٹیوں کے بدلے جو پیسے ملتے تھے وہ میں لے لیا کرتا تھا اور انہیں بھی گھر بھیج دیتا تھا۔ تیسرے سال مجھے بیوی اور بچی کی بہت یاد آئی اور میں 1 مہینے کی چھٹی پر یہاں چلا آیا۔ میں ان کے لیے بہت سی چیزیں اپنے ساتھ لے کر گیا تھا۔ مجھے دیکھ کر دونوں بہت خوش ہوئیں۔ میری بیٹی نایاب تو یہ چاہتی تھی کہ اب میں واپس نہ جاؤں، مگر میری بیوی نے اسے سمجھا دیا۔ بہرحال نیاب تو میری آمد سے خوشی سے کھلی جا رہی تھی اور میرے پاس سے ہٹنے کا نام نہیں لے رہی تھی۔ میں اس کے لیے بہت سارے کپڑے اور کھلونے بھی لایا تھا۔ وہ انہیں دیکھ دیکھ کر بہت خوش ہو رہی تھی۔ اس روز رات کو کھانے کے بعد جب میں انہیں اپنی سعودی عرب کی کہانی سنا رہا تھا تو وہ خاموشی سے اٹھی اور صندوق کھول کر اس میں سے کوئی چیز نکالنے لگی۔ تھوڑی دیر بعد وہ میرے قریب آئی تو اس کے ہاتھ میں اس کی ایک پرانی اوڑھنی تھی۔ 3-4 سال پہلے یہ اوڑھنی اس کی ماں نے اسے عید کے موقع پر دلائی تھی۔ اس نے اوڑھنی کی تہہ کھولی اور اس میں سے یہ باجرے کی ٹکیاں نکال کر مجھے دی اور بولی، ابا جس روز آپ پردیس جا رہے تھے اس روز بہت تیز بارش ہوئی۔ شام کو امی نے میرے لیے باجرے کی یہ ٹکیاں بنائی۔ گھر میں زیادہ شکر بھی نہیں تھی اور باجرے کا آٹا بھی کم تھا، اس لیے صرف ایک ہی ٹکیا بنی تھی۔ مجھے پتا تھا کہ آپ کو باجرے کی میٹھی ٹکیاں بہت پسند ہیں۔ یہ بات آپ ہی اکثر مجھے بتاتے تھے کہ جب آپ چھوٹے تھے تو دادی اماں باجرے کی ٹکیاں بنا کر آپ کو دیتی تھیں اور آپ انہیں بہت شوق سے کھاتے تھے۔ اس لیے اس روز میں نے اسے نہیں کھایا بلکہ آپ کے لیے سنبھال کر صندوق میں چھپا کر رکھ دیا۔ میں نے دل میں سوچ لیا تھا کہ آپ جب بھی گھر آئیں گے یہ آپ کو دوں گی کیونکہ یہ آپ کو اچھی لگتی ہے۔ یہ کہتے ہوئے مالک شاہ کی آواز بھر آ گئی اور آنکھوں میں آنسو تیرنے لگے۔ اسلم کی بھی آنکھیں یہ کہانی سن کر بھیگ گئی تھیں۔ اس کے بعد دونوں خاموشی سے چائے پینے لگے۔ چائے ختم ہوئی تو وہ دونوں وہاں سے اٹھ کر باہر آئے۔ اسلم نے ایک ٹیکسی والے کو روک کر مالک شاہ کا سامان اس میں رکھوایا۔ جب مالک شاہ ٹیکسی میں بیٹھ گیا تو اسلم نے کہا، مالک شاہ تمہاری کہانی بہت پر اثر تھی۔ بیٹیاں ہوتی ہی ایسی ہیں، بے پناہ محبت کرنے والی، خیال رکھنے والی۔ جی صاحب، اس لیے تو کہتے ہیں کہ بیٹیاں نصیب والوں کو ملتی ہیں، مالک شاہ نے مسکرا کر کہا۔ ٹیکسی چل پڑی اور اسلم اسے جاتے دیکھتا رہا۔ تھوڑی دیر بعد وہ دور سڑک سے نظروں سے اوجھل ہو گئی۔ اسلم تیز تیز قدموں سے اپنی گاڑی کی طرف بڑھا۔ وہ جلد سے جلد اپنے گھر پہنچ کر اپنی بیٹی کو گود میں لے کر پیار کرنا چاہتا تھا۔ مالک شاہ کی بیٹی کی کہانی سن کر اسے اپنی بیٹی شدت سے یاد آنے لگی تھی۔